इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब मक्का से हिजरत की तो फरिश्तों की जमात जिन्होंने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत की थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, खुदा ने हमें आपकी नुसरत के लिए भेजा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरिश्तों से फरमाया, जब मैं करबला पहुंच जाऊं तो उस वक्त मेरे पास आना। तो फरिश्तों ने अर्ज़ किया, हम खुदावंद मुतआल की तरफ से मामूर हैं कि आपके फरमान की इताअत करें। अगर आपको अपने दुश्मन से खौफ है तो हम आपकी खिदमत में रहें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तक मैं करबला ना पहुंच जाऊं उस वक्त तक वो मुझे तकलीफ नहीं पहुंचा सकते। उसके बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में जिन्नात के ग्रोह आए और जिन्नात ने अर्ज़ किया, हम आपका साथ देने के लिए हाजिर हुए हैं। आप हुक्म दें, हम आपके तमाम दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर देंगे और आप अपने वतन में ही रहें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनके हक में दुआ की और उनसे फरमाया, क्या तुमने कुरान को नहीं पढ़ा जो मेरे नाना रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया, लोगों से कहो अगर तुम अपने घरों में बैठे रहो तो जिसके मुकद्दर में कत्ल किया जाना लिखा है वो ज़रूर अपनी कब्रों तक पहुंच जाएंगे। बस अगर मैं अपने घर में रहूं तो खुदावंद मुतआल उन जालिमों का इम्तिहान किस चीज़ से लेगा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, तुम लोग आशूर के रोज़ आना, मैं उस दिन असर के वक्त कत्ल किया जाऊंगा। तो जिन्नात ने अर्ज़ किया, खुदा की कसम अगर आपके हुक्म की इताअत हम पर वाजिब ना होती तो इससे पहले कि वो आपको कोई तकलीफ पहुंचाएं, आपके तमाम दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर दें। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदा की कसम हम उनसे ज़्यादा उन्हें कत्ल करने की कुदरत रखते हैं, लेकिन हमारा मकसद उन पर हुज्जत तमाम करना है ताकि जो भी हलाक हो वो दलील के साथ हलाक हो और जो भी सआदत को पहुंचे वो भी दलील के साथ पहुंचे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने सफ़र को जारी रखा और बसरा के 5 कबायली सरदारों के नाम खत तहरीर फरमाया। मैं तुम्हें किताब खुदा और सुन्नत रसूल की तरफ दावत देता हूँ। बेशक सुन्नत नीस्तो नाबूद हो चुकी है और बिद्दतें आम हो गई हैं। मेरी बात को सुनो, मैं तुम्हारी रहनुमाई करूँगा। मगर एक कबायली सरदार ने मुनाफिकत की और ख़त को इब्ने ज़ियाद तक पहुँचा दिया और कासिद इमाम को कत्ल करवा दिया गया। रास्ते में हुर बिन यजीद रियाही आपके काफिले का ताक़ुब करता रहा। एक मोड़ पर सख्त गर्मी की हालत में हुर अपने लश्कर के साथ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रूबरू आया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब को हुक्म दिया कि उनके सिपाहियों और हत्ता के घोड़ों को भी पानी से सैराब किया जाए। नमाज ज़ोहर का वक्त करीब हुआ। इमाम अलैहिस्सलाम ने नमाज अदा की। हुर और उसके लश्कर ने भी इमाम अलैहिस्सलाम की क़यादत में नमाज पढ़ी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, याद रखो मैं तुम्हारे पास नहीं आया, बल्कि कूफा से कासिद और खतूत मेरे पास आए और मुझे दरख्वास्त की कि मैं तुम लोगों की हिदायत के लिए आऊँ। अगर तुम अपने अहद पर कायम हो तो मैं तुम्हारे साथ चलने को तैयार हूँ, वरना यहीं से लौट जाऊँगा। तमाम लोग खामोश रहे। नमाज असर के इख्तिताम पर हुर ने आपसे कहा, मैं उनमें से नहीं था जिन्होंने आपको ख़त लिखे और मुझे इब्ने ज़ियाद की जानिब से हुक्म है कि आपके लश्कर का ताक़ुब करते हुए आपको इब्ने ज़ियाद के दरबार में पेश करूं। हुर को इब्ने ज़ियाद का ख़त पहुंचा कि हुसैन इब्ने अली के साथ सख्त तरीन रवैया रखो और उन्हें ऐसी ज़मीन पर रोको जहां पानी और सब्ज़े का दूर दूर तक कोई निशान ना हो। ये वो वक्त था जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नैनवा पहुंच चुके थे। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला पहुंचे तो हुर ने आपको इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर वहीं रुकने का कहा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सहाबी ज़ुहैर ने इमाम अलैहिस्सलाम से अर्ज़ किया, ए फर्जंदे रसूल, महसूस हो रहा है कि ये लोग बुग़्ज़े अहले बैत में आपसे इंसानियत का रवैया तक भी नहीं रखेंगे। बेहतर है कि इनको यहीं ख़त्म कर दिया जाए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हमें मालूम है, मगर हम यहाँ जंग में पहल करने नहीं आए। 2 मुहर्रम को जब आप करबला पहुँचे तो लोगों से उस जगह का नाम पूछा। वहाँ के एक बुजुर्ग ने बताया कि इसको करबला कहा जाता है। इमाम अलैहिस्सलाम घोड़े से उतरे और फरमाया, ये वही मैदान है जिसे कर्ब यानी रंजो बला का मैदान कहा जाता है। इमाम अलैहिस्सलाम ने खैमे फुरात के किनारे लगवाए, भाई बेटों और भतीजों को इकट्ठा किया, सब पर एक नज़र डाली और फरमाया, खुदावंदा हम तेरे नबी की आल हैं,
جنہیں ان کے جد کے شہر سے نکلنے پر مجبور کیا گیا۔ اے اللہ ہمارے حق میں ظالموں کے خلاف ہماری مدد فرما۔ اس کے بعد اصحاب کی طرف رخ کیا اور فرمایا، لوگ دنیا کے غلام ہیں اور دین فقط ان کی زبانوں تک محدود رکھا ہے۔ آپ تمام خوش نصیب ہیں کہ کرب و آزمائش میں بھی دین خدا کے محافظ بن کر کھڑے ہیں۔ امام حسین علیہ السلام نے سرزمین کربلا کو 60,000 درہم میں بنی اسد سے خریدا اور ضمانت لی کہ لوگوں کو آپ اور آپ کے اصحاب کی شہادت کے بعد آپ کی قبر کا بتائیں گے اور اس زمین پر کاشتکاری بھی نہیں کریں گے تاکہ کبھی کسی شہید کا جسد سامنے نہ آ جائے۔ ہور نے ابن زیاد کو خط لکھا اور صورتحال سے آگاہ کیا کہ حسین کو قافلے کے ساتھ کربلا میں روک دیا گیا ہے۔ عبید اللہ بن زیاد نے امام حسین علیہ السلام کے نام خط لکھا، اے حسین مجھے کربلا میں تمہارے پڑاؤ کی خبر ملی ہے۔ یزید ابن معاویہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں چین سے نہ سوؤں اور پیٹ بھر نہ کھاؤں حتیٰ کہ آپ کو قتل نہ کر دوں یا بیعت کے لیے تیار نہ کر لوں۔ امام حسین علیہ السلام نے اس کا خط ایک طرف پھینک دیا اور فرمایا، جن لوگوں نے ذاتی مفادات کی خاطر رضائے خدا کو بھلا دیا وہ کبھی فلاح و کامیابی نہیں پا سکیں گے۔ ابن زیاد کے قاصد نے عرض کیا، اے فرزند رسول، کیا آپ اس خط کا جواب نہیں دیں گے؟ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، اس خط کا جواب اللہ کا دردناک عذاب ہے جو بہت جلد ان کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا۔ قاصد ابن زیاد کے پاس پہنچا اور امام علیہ السلام کا جواب سنایا، جس کے بعد فوری طور پر ابن زیاد نے جنگ کا اعلان کر دیا۔ ابن زیاد نے پہلے ہی رے کی حکومت کا حکم عمر سعد کے نام لکھ دیا تھا اور اس کو رے کا والی مقرر کیا تھا۔ وہ رے جانے کے لیے تیاری کر رہا تھا کہ اسی اثناء میں امام حسین علیہ السلام کے قیام کا مسئلہ پیش آیا تو امام علیہ السلام کے کربلا میں پڑاؤ ڈالنے کے دوسرے روز عمر سعد 4,000 کا لشکر لے کر کربلا پہنچا۔ عمر سعد نے کربلا پہنچتے ہی امام حسین علیہ السلام کی طرف ایک قاصد روانہ کیا تاکہ آپ سے جان سکے کہ آپ اس سرزمین پر کس لیے آئے ہیں اور یہاں آنے کا مقصد کیا ہے۔ جب یہ پیغام امام حسین علیہ السلام کے پاس پہنچا، امام حسین علیہ السلام نے عمر سعد کے پیغام کے جواب میں فرمایا، تمہارے شہر کے لوگوں نے مجھے خطوط لکھے کہ میں یہاں آ جاؤں، اب اگر وہ مجھے نہیں چاہتے تو میں واپس چلا جاتا ہوں۔ عمر ابن سعد اس جواب سے خوش ہوا اور ایک خط ابن زیاد کو لکھا اور ابن زیاد کو امام حسین علیہ السلام کے اس کلام سے آگاہ کیا۔ ابن زیاد نے عمر سعد کے خط کے جواب میں اس سے تقاضا کیا کہ حسین اور آپ کے اصحاب سے یزید ابن معاویہ کے لیے بیعت لے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے بیعت سے انکار کر دیا اور فرمایا کہ مجھ جیسا یزید جیسے کی بیعت کبھی نہیں کر سکتا۔ کربلا میں امام حسین علیہ السلام کے آنے کے بعد ابن زیاد نے کوفیوں کو مسجد میں جمع کیا اور ان کے بزرگوں کے درمیان یزید کے بھیجے ہوئے تحفے تقسیم کیے جو 4,000 دینار اور 2 لاکھ درہم تک تھے، اور کوفیوں کو دعوت دی کہ کربلا جا کر حسین ابن علی کے خلاف جنگ میں عمر ابن سعد کی مدد کریں۔ ابن زیاد نے کوفیوں کو مطمئن کرنے کی ذمہ داری عمرو بن حریث کے سپرد کی اور خود نخیلہ میں خیمے لگا کر بیٹھ گیا اور لوگوں کو بھی نخیلہ پہنچنے پر مجبور کیا۔ ابن زیاد نے کوفہ کے پل پر قبضہ کر لیا کہ کوفیوں میں سے کوئی شخص کربلا جا کر حسین ابن علی سے ملاقات نہ کر سکے۔ ابن زیاد نے محمد بن اشعث، کثیر بن شہاب اور کاکا بن سوید کو بھی حکم دیا کہ لوگوں کو حسین ابن علی کے ساتھ جنگ کے لیے تیار کریں۔ ابن زیاد نے سوید بن عبد الرحمن کو حکم دیا کہ کوفہ میں تحقیق کرے، جو بھی حسین ابن علی کے ساتھ جنگ کے لیے تیار نہ ہو اسے گرفتار کر لیا جائے۔ سوید نے ایک شامی شخص کو پکڑ کر ابن زیاد کے پاس بھجوایا جو اپنی میراث طلب کرنے کوفہ آیا تھا۔ ابن زیاد نے کوفیوں کو خوفزدہ کرنے کے لیے اس شخص کو قتل کر دیا۔ لوگوں نے جب یہ دیکھا تو سب نخیلہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ نخیلہ میں بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے ہوئے تو ابن زیاد نے حسین بن نمیر، حجار بن ابجر، شبس بن ربی اور شمر ابن دلجوشن کو عمر ابن سعد کی مدد کے لیے کربلا پہنچنے کا حکم دیا۔ شمر نے سب سے پہلے حکم کی تعمیل کی اور روانگی کے لیے تیار ہوا۔ شمر کے بعد حسین بن نمیر 4,000 کے لشکر کے ساتھ
مصعب 3000 کے لشکر کے ساتھ اور نصر بن حربہ 2000 کے لشکر کے ساتھ کربلا پہنچا۔ نصر بن حربہ کے بعد شبس بن ربیع 1000 کا لشکر لے کر کربلا پہنچا۔ شبس کے بعد حجار بن ابجر، حارث بن یزید اور محمد بن اشس 1000 سوار کے ساتھ کربلا پہنچے۔ ابن زیاد ہر روز صبح شام کوفیوں فوجیوں کے 25، 30 اور 50 افراد پر مشتمل دستے کربلا روانہ کرتا تھا، حتیٰ کہ 6 محرم الحرام کو عمر ابن سعد کی سپاہ کی تعداد 20,000 افراد سے تجاوز کر گئی۔ ابن زیاد نے عمر ابن سعد کو اس لشکر کا سالار قرار دیا۔